बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, आपका शुक्रिया। मैं अपना ऑनरेबल कॉलीग्स को ज्वाइन करना चाहूँगा। पहले हमारे मेहमान एक खुसूसी को वेलकम करके शुरुआत किया। काबिल एहतराम इमाम साहब मस्जिद नबी का, और मेरा दोस्त, मेरा भाई जो सफ़ीर है सऊदी अरेबिया का, जिसके साथ मैंने बड़ा काम किया पिछली हुकूमत में, इसको भी हम वेलकम करते हैं। और साथ साथ इस पूरा हाउस के साथ हमारा पूरे कौम और अवाम की तरफ से मैं अरशद नदीम साहब को मुबारकबाद देना चाहूँगा। पूरा कौम इसकी जीत को सराहता है, फ़ख्र करते हैं कि जैसे ख्वाजा साहब ने कहा, जैसे आपने कहा कि इसने अपनी मेहनत के नतीजे में जो नामुमकिन था वो मुमकिन कर दिया। ओलंपिक रिकॉर्ड तोड़ के पाकिस्तान के लिए जैवलिन में गोल्ड मेडल वापस लेकर आ रहा है, और इस पे हम सब फ़ख्र भी करते हैं। और ये एक और सबूत है कि पाकिस्तान के नौजवान को जब मौका दिया जाता है तो वो कामयाब होके, फ़तह होके वापस आ जाते हैं। तो जनाब स्पीकर, लाइक टू जॉइन all the members of this house and the people of Pakistan in congratulating Arshad Nadeem साहब। और मैं जो ख्वाजा आसिफ साहब की बात, जहाँ हमारा स्पॉन्सरशिप, पैट्रनेज, इन एथलीट्स का साथ देना, इस बात पे मेरा ख्याल में इस हाउस का कंसेंसस होना चाहिए कि हमें अपने बच्चे जो पाकिस्तान भर में इतने सलाहियत रखते हैं कि वो ना सिर्फ ओलंपिक्स, ना सिर्फ क्रिकेट, मगर हमें तो फुटबॉल का भी वर्ल्ड कप जीत के लेकर आ सकते हैं अगर हम थोड़ा सा इनके साथ थे। जनाब स्पीकर, हमारा कराची का लियारी का इलाका है, जहां वहां का हर दूसरा बच्चा, मैं आपको बताऊं, फीफा का वर्ल्ड कप जीत के वापस लेकर आ सकता। मैं 2-3 हफ्ता पहले पेशावर में था। वहां मैं कुछ लड़कियों से मिली जो DI खान से टाइक्वांडो करके ब्लैक बेल्ट हासिल करके पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क के लिए वो मेडल्स लेकर आ रहे हैं। इस किस्म के मिसाइल आपको पाकिस्तान भर में मिलेंगे, मगर अफसोस के साथ ना वफाकी हुकूमत ने, ना सूबाई हुकूमत ने उनके साथ वैसे दिया जैसे हमें देना चाहिए। और हमें ये तय करना चाहिए कि अगला ओलंपिक्स में पाकिस्तान एक नहीं, हर सूबा मेडल्स जीत के वापस आएंगे। और मैं वफाक का जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर है उससे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो तमाम सूबे के जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर्स हैं उनके साथ बैठ के हर सूबा का एक इंडाउमेंट फ़ंड इस्टेब्लिश किया जाए, और उस इंडाउमेंट फ़ंड में वफाक और सूबाई हुकूमत की तरफ से हम कुछ फंड्स रखें, ताकि हम ना सिर्फ हमारे वो बच्चे को तलाश कर सकते हैं, इनका ट्रेनिंग कर सकते हैं, इनको सपोर्ट कर सकते हैं, और इंशाअल्लाह ताला अगला ओलंपिक्स में एक नहीं, चारों सूबों से हम अरशद नदीम पैदा करके वापस लेकर आएंगे। मैं जानता हूँ जनाब स्पीकर कि टाइम कम है, मगर ऐसे 1-2 इश्यूज़ है जिस पे मैंने समझा कि ज़रूरी है कि हम बात करें। पाकिस्तान में जितना अपॉर्चुनिटी है, जितना हमारे नौजवानों में टैलेंट है, हमारा लेबरर्स ने जितना स्किल्स है, जिस तरीके से इन्होंने मिडल ईस्ट को एक रेगिस्तान से बड़े बड़े शहरों में तब्दील कर दिए हैं, जैसे पाकिस्तान में हर रिसोर्स मुमकिन है। हमारे पास एक ऐसा मुल्क है कि पहाड़ों से लेकर सहायल तक अल्लाह ताला ने हमें सब कुछ दिया है, मगर अफसोस के साथ जनाब स्पीकर, इस मुल्क का तारीख कुछ ऐसा है कि ये जो शहर बना है, ये सिर्फ इसलिए बना है कि मुल्क के अवाम की खिदमत किया जाए।
اس شہر کا نہ کوئی تاریخ ہے، اس کے علاوہ نہ کوئی وجہ تھا، نہ کوئی بنیاد ہے. یہ بنا اس لیے کہ ہم نے اس ملک کا کیپٹل بنانا تھا اور یہاں بیٹھ کے ہم نے اس ملک کے عوام کے مسائل حل کرنے تھے. یہ بڑے بڑے ادارے، یہ بڑے بڑے عمارتیں that house the biggest institutions in this country. اس شہر میں جو سب سے طاقتور ہے، چاہے وہ ہمارا بیوروکریسی کا ایک پورا کا پورا بٹالین موجود ہے، سارے ملک کے سیاستدان ہیں، باقی جو طاقتور لوگ ہیں سب اسی شہر میں ہیں. مگر افسوس کے ساتھ کہ جب سے یہ شہر بنا، جب سے اس ملک میں ہم نسلوں سے سیاست کرتے آ رہے ہیں، ہم جس کام کے لیے ہم ادھر آتے ہیں وہ ہم پورا نہیں کرتے. ہم یہاں پہنچ کے سازشیں شروع کر دیتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف لڑنا کو ترجیح دیتے ہیں. کبھی ایک تہائی میں سیاستدانوں کی لڑائی کے نتیجے میں نقصان ہوتا ہے، کسی دوسرا تہائی میں جنرلوں کی ایڈونچرزم کی وجہ سے کوئی کو ہو جاتا ہے اور ہم سب کا نقصان ہو جاتا ہے. اور آج کل جو ملک میں نفرت کی سیاست عروج پر ہے، جس قسم کی تقسیم ہمارا سیاست میں آج موجود ہے، شاید ہمارا تاریخ میں ایسے ہم نے کبھی نہیں دیکھا. اور اسی تقسیم اور اسی نفرت کی سیاست کی وجہ سے پاکستان کی عوام جو اس وقت معاشی بحران سے گزر رہے ہیں، مہنگائی، بے روزگاری، غربت سے تنگ ہیں، ہم نہ صحیح طریقے ان کا مدد کر سکتے ہیں. جس طریقے سے ملک کے چاروں کونے میں لا اینڈ آرڈر کے صورتحال مشکل ہوتا جا رہا ہے، ہم وہ منیمم بیک کنسنسس اس ہاؤس میں پیدا بھی نہیں کر سکتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنے ملک کا تحفظ کرنا ہے، دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا ہے، اپنے عوام کو امن دلوانا ہے تو کیا کرنا چاہیے. ہم دن رات اگر آپ ٹی وی کو کھولے تو ہم ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں، برا بلا کہہ رہے ہیں، یا ہم چور ہے یا وہ چور ہے، یا ہم غدار تھے یا وہ غدار ہے. اور ہمیں کہیں نہ کہیں کوئی طریقہ نکالنا پڑے گا کہ ہم اپنا لڑائیاں لڑتے رہیں مگر سیاست کے دائرے میں رہ کے. اور جب ایک طرف سیاست ہے وہاں ہمارا ذمہ داری ہے کہ ہم مل کے جو مشکلات کو ہم اس وقت کا مقابلہ کر رہے ہیں ہم ان کو ایک حل نکالیں. میں ایک ایگزامپل سائٹ کرنا چاہوں گا جناب اسپیکر کہ ہر پاکستانی کے لیے، خاص طر جو پاکستان کے سیاسی کارکن ہیں، وہ جو بنگلہ دیش کا حالات ہے وہ بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں. اب دیکھیں جو احتجاج وہاں شروع ہوا وہ ان کا فوج میں جو شہید ہوئے تھے ان کے کوٹا کے اوپر. احتجاج فوج میں ان کے جو جنگ تھا اس میں ان کے شہیدوں کے کوٹا کے اوپر کہ یہ نہ ہو. اس کوٹا کو 2018 میں شیخ حسینہ واجد نے ختم کی تھی خود، اور ان کی عدالت نے بحال کر دی. تو احتجاج شروع ہوا، احتجاج رک نہ سکا، اور اس میں پورا دنیا نے دیکھا کس طریقے سے حسینہ واجد صاحبہ جس نے ابھی اتنا بڑا فتح حاصل کر کے الیکشن جیتی تھی، عہدہ چھوڑنا پڑی. تو پوری ریجن کو ان ایونٹس کو دیکھ کے یہ سوچنا چاہیے کہ ہمیں اپنے عوام کے اصل مسائل کی طرف ترجیح دینا چاہیے. پاکستان کی جو حالات ہے وہ کوئی ایسے ہیں جناب اسپیکر کہ کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے، کچھ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. اس وقت جو کرائسس آف دا منتھ ہے
जो अदारे के दरमियान एक फासला नजर आ रहा है, और ये फासला इसलिए बन रहा है कि एक अदारा इस अदारा में बार बार मुदाखलत करता है। हमने अपना जुडिशरी का तारीख तो पूरा मुल्क के सामने है, मगर हमने दुनिया का, जैसे अरशद नदीम साहब ने कोई गोल्ड का तारीख रकत की है, तो हमारा जुडिशरी ने भी जनाब स्पीकर वैसे वर्ल्ड रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। माशाल्लाह पाकिस्तान का जो जुडिशरी है वो इतना काबिल है कि वो ना सिर्फ अदालत चलाते हैं, वो तो जनाब स्पीकर डैम भी बना सकते हैं। हमारा माशाल्लाह जनाब स्पीकर जुडिशरी इतना अहल, इतना कामयाब, इतना काबिल कि वो इंसाफ भी दिलवाते हैं, डैम भी बनाते हैं, और जनाब स्पीकर महंगाई का मुकाबला भी कर सकते हैं। वो तो समोसे और टमाटर की कीमत भी अदा कर सकते हैं, तय कर सकते हैं। हमारा जुडिशरी इतना जबरदस्त है जनाब स्पीकर कि मैं समझता हूं कि कोई जुडिशरी पूरी दुनिया में इनका मुकाबला नहीं कर सकती। हमारे यहां इतने बड़े बड़े सानिया हुए हैं, बड़े बड़े सानिया हुए हैं। मैं तो अपना पार्टी का और इस मुल्क के बारे में कहूं तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का शहादत, कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का शहादत, और इस तरीके से पाकिस्तान के शहरियों के अपने केसेस, अपने शिकायतें, जो कि आज तक इंसाफ का मुंतज़िर है। हम तो जुडिशरी के शुक्रगुजार हैं कि हमें 3 नस्लों का जद्दोजहद लड़ना पड़ा। 1970 से लेके 2024 तक इंतजार करना पड़ा, बट आखिर कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को हमारा जुडिशरी ने इस हद तक इंसाफ दिया जनाब स्पीकर, इस हद तक। फेयर ट्रायल नहीं मिला, मगर साथ साथ ये कहते हैं कि हम इसके बारे में तारीख को दुरुस्त करने के लिए कोई वाज़ेह अमल नहीं उठा सकते हैं। जब डैम बनाने की बात आता है जनाब स्पीकर, टमाटर और समोसा की कीमत तय करने की बात आती है जनाब स्पीकर, तो आइन और कानून पता नहीं कहाँ चला जाता है। जब इंसाफ की बात आती है तो आइन और कानून को फैसिलिटेट करना चाहिए, हमारा मुल्क में एक रुकावट बन जाता है। यहाँ पाकिस्तान की सियासत में एक स्टॉर्म इन टी कप को एक फुल ब्लोन कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस में तब्दील किया जा रहा है, और ये क्राइसिस का जिम्मेदार ना आप हो जनाब स्पीकर, ना मैं हो, ना वजीर आजम, ना इस हाउस में कोई बैठा हुआ शख्स। This is a crisis of the judiciary, by the judiciary and for the judiciary. अब कायदे इस बेख्तलाफ से पूछे, क्या मैंने आपका बल्ला छीना था? क्या मैंने आपको कहा कि आपके इलेक्शंस गलत है और इसके नतीजे में जनाब स्पीकर मैंने इनका तकरीर को जी तशरीफ रखें, वो वाइंड अप करने आप रिस्पॉन्ड करें। भाई मैं आपके खिलाफ कहां बोल रहा हूं? काम डाउन, काम डाउन। कायदे इस इख्तिलाफ साहब, मैं
بولنے تو دے. تشریف رکھے, وائنڈ اپ ہو رہا ہے, تشریف رکھے. Anyway, جناب اسپیکر, مقصد یہ کہ میں نے تو نہیں کیا. عدالت نے کہا تھا کہ عدالت نے کہا تھا کہ یہ تو انہوں نے اپنے الیکشنز میں دھاندلی کی, جس کی وجہ سے ان کو نہ نشان ملے گا اور یہ نہ جماعت رہیں گے. یہ فیصلہ میں نے نہ آپ نے نہیں سنایا, انہوں نے سنایا. اور میں سمجھتا ہوں اس فیصلہ تشریف نے, رکھے, وائنڈ اپ کر رہے ہیں. میں وائنڈ اپ ہی کر رہا ہوں. اب تشریف اس رکھے, وائنڈ فیصلہ اپ کر نے رہے ہیں. جناب اسپیکر, اس فیصلہ نے ایک مرا ہوا سیاسی جماعت جن کا الیکشن کا کیمپین کا نہ سر و پیر تھا, ان کو عین وقت میں ایسے فائدہ دیا کہ پورا جماعت جو ہے وہ موبلائز ہو گیا. اور اس الیکشن کے آخری وقت میں یہ فیصلہ لینا, اس کا سیاسی اثرات بھی تھے. اب کہا جا رہا ہے جی کر رہے ہیں, وائنڈ اپ کر رہے ہیں. میں مولانا صاحب کو دیتا ہوں, وائنڈ اپ کریں. اب کہا جا رہا ہے جی وائنڈ اپ کر رہے ہیں, تشریف رکھے, اب وائنڈ کہا اپ جا رہا ہے اب کہا جا رہا ہے جناب اسپیکر کہ ان کو اب کہا جا رہا ہے جناب اسپیکر اب کہا جا رہا ہے جناب اسپیکر کہ اصل میں ہم نے یہ کہا ہی نہیں, اصل میں ہم نے یہ کہا ہی نہیں. اصل میں یہ ہے کہ جو انہوں نے مانگا بھی نہیں, جو آئین اور قانون میں گنجائش بھی نہیں, ہم ایسی سیاسی فیصلہ دیتے ہیں جس سے ان کو بس آپ ایسے دے دیں یہ سیٹیں جیسے یہ ٹافی ہے اور ایسے آپ بانٹے. جناب اسپیکر, جی تشریف رکھے, وائنڈ اپ ہو رہا ہے. جب تک جی بلاول صاحب وائنڈ اپ کر رہے ہیں, آئین اور قانون کے مطابق نہیں چلے گا, تشریف رکھے, وائنڈ اپ. جب تک یہ ملک جمہوری انداز. جی بلاول صاحب, اب نماز کا بھی وقت ہے, کائنڈلی. میں مکمل کر رہا ہوں جناب اسپیکر, آپ بالکل ہی فکر نہ کریں. جب تک یہ ملک آئین, قانون اور جمہوری انداز نہیں اپنائے گا, جب تک اپنے ادارے اپنے دائرے میں رہ کے کام نہیں کریں گے, تب تک جناب اسپیکر جس مقصد کے لیے یہ شہر, یہ ادارے, ہم سب یہاں بیٹھے ہیں, وہ ہم اس پہ ہم اس طریقے سے عوام کی امیدوں کے مطابق فنکشن نہیں کر سکیں گے. میں یہاں موجود تمام سیاسی جماعتوں کو اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ ہم جہاں تک الیکشن کے دوران سیاست کی جو گرم و گرمی ہے اس پوائنٹ تک لے کر آ جاتے ہیں کہ نفرت اور تقسیم کی سیاست نظر آ رہا ہے. آج میرا آپ سب سے اتنا ہی درخواست ہے کہ جب ملک کے ایسے ایشوز, چاہے وہ معاشی ہو, چاہے وہ دہشت گردی سے تعلق ہو, اس پہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنے کا, پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کے ساتھ انگیج کرنے کا, اس ہاؤس کا مقصد ہی یہ. اس کا یہ نہیں مطلب کہ ہم دوست ہے یا ساتھی ہے یا ہم نے اپنے منشور سے کوئی ہٹ کے کام کیا ہے, لیکن اگر ہمارا مشورہ ہوگا, اگر ہم آپس میں بات چیت کریں گے, تو چاہ ہم اپنے معاشی یا لا اینڈ آرڈر سچویشنز کا مقابلہ کر رہا ہو, یا اس ہاؤس کا ہم سب سیاستدانوں کا سپیس کی بات ہو, تو میں 100% اس بات پہ یقین کرتا ہوں کہ ہم میں اتنا صلاحیت ہے کہ ہم بیر منیمم کنسنسس بنا کے اس شہر کو, ہمارا سیاست کو جو اس وقت ڈس فنکشنل بن چکا ہے,
उसको फंक्शनल बना सकेंगे। थैंक यू जनाब।